बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल। मैं हूं सुमेरा खान और बिलाखिर एक अच्छी खबर मार्केट से आ रही है कि स्मगलर्स जो थे डॉलर्स के, अब उनकी परेशानी का वक्त आ पहुंचा है। अब तक जितनी भी मरतबा जो भी इक़दामात उठाए गए हैं, चाहे वो FATF के अंडर आप बात करें, चाहे वो किसी भी इक़दाम के हवाले से करें, मगर हमेशा ये लगता था कि ये एक वो तबका है जो किसी न किसी तरीके से स्ट्रिक्ट मेजर्स जब गवर्नमेंट लेती है या कानून नाफिज करने वाले इदारे लेते हैं, FIA जब क्रैक डाउन करती है हवाला हुंडी के ज़राए के ऊपर, कहीं ना कहीं से इनके अपने कुछ ऐसे स्लीपर सेल्स सहूलतकार होते थे जो इनको बड़ी कामयाबी से उस सारे क्रैकडाउन से बचा के साफ बचा कर निकल जाते थे। फिर हमें हमारे हमसाया ममालिक की जानिब से बहुत तकलीफ़ का सामना था इस हवाले से। ख़ास तौर पर अगर मैं अफ़गानिस्तान की बात करूँ, ईरान की भी बात करूँ, भारत की भी बात करूँ, तो ऐसा इन तमाम तर चीज़ों के सबूत, इन तमाम तर चीज़ों के शवाहिद हमारे सामने आते थे कि एक ब्लैक मार्केटिंग, एक टेरर फाइनेंसिंग, एक ऐसे इक़दामात नज़र आते थे कि जिससे वाज़ेह होता था कि पाकिस्तान की आवाम को जानबूझकर वेंटिलेटर पर डालने के लिए वो सब कुछ किया जा रहा है। पाकिस्तान की इकॉनमी को ग्लोबली बदनाम करने के लिए बहुत से ऐसे काम किए जा रहे हैं कि जिनको इल्लीगल या क्रिमिनल मीन्स का नाम दिया जाएगा, मगर मज़ीद नहीं। इंटरिम प्राइम मिनिस्टर नवारुल हक काकड़ की जानिब से इंस्ट्रक्शंस दी गई डॉलर की स्मगलिंग के लिए, और सबसे पहले जो बड़े क्रैक डाउन हुए वो पाकिस्तान के वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर हुआ। अफ़गानिस्तान की जानिब स्मगलिंग की रोकथाम के लिए बड़े क्रैक डाउन किए गए हैं, रेड्स की गई हैं। तो पता ये चलता है कि सेब की टोकरियों में, क्रेट्स के अंदर, फलों की क्रेट्स के अंदर यहाँ से जितने भी मुलविस क्रिमिनल लोग थे, जो जराइम पेशा अफराद थे, जो हवाला हुंडी के साथ एसोसिएटेड थे, और भी बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं कि जिसकी वजह से वो डॉलर जो था वो अफ़गानिस्तान स्मगल हो रहा था। और आप डिटाई की हद देखिए कि अफ़गानिस्तान में जश्न मनाया जाता था जब पाकिस्तान की करेंसी डिवैल्यू हुई है डॉलर के नतीजे में। पिछले दिनों इंटर बैंक में डॉलर 230 तक जाने का खदशा हो गया था। ख़रीदो फ़रोख्त के लिए डॉलर अवेलेबल भी नहीं था। उसके बाद पाक फ़ौज ने भी इसके अंदर बहुत साथ दिया, उन्होंने इस क्रैकडाउन में बहुत साथ दिया है। इंटेलिजेंस वाले जो हैं हमारी फ़ोर्सेस, वो यकीनन तमाम तर खिराज तहसीन के मुस्तहिक हैं, और इसमें तमाम तर फोर्सेस का जितना शुक्रिया अदा किया जाए। तो आपको अच्छी खबर अब ये सुनाएं कि रूपी अप्रिसिएशन जो है वो 4% तक गई है। इट स्टार्टेड शोइंग इस रिजल्ट्स जैसे ही ये एक्शन प्लान किया गया, गवर्नमेंट ने इनिशिएट किया स्वीपिंग क्रैकडाउन उन तमाम लोगों के ऊपर, उन ग्रुप्स के ऊपर जो डॉलर स्मगलिंग के अंदर, होर्डिंग और ज़ख़ीरा अंदोज़ी के अंदर भी उसके मुलविस थे। मेरे सामने तफसीलात मौजूद हैं, मैं आपको वही बता रही हूँ। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम कार्टल्स के ख़िलाफ़ भी क्रैकडाउन किया गया है बड़े पैमाने पर, जो आज से पहले नहीं हुआ। और ये तमाम तर फैसले जो हैं SIFC के थे, SIFC में डिस्कस हुए। तमाम तर चेंबर्स ऑफ कॉमर्स, जितने भी मुल्क के बड़े बड़े शहरों के चेंबर्स हैं, बिज़नेस चेंबर्स, उनके साथ वज़ीर आज़म, इस वक्त निगरान वज़ीर आज़म ख़ुद मुलाकातें कर रहे हैं। आर्मी चीफ़ की भी इसके अंदर वाज़ेह इंस्ट्रक्शंस हैं कि किसी सूरत में इन तमाम तर जराइम पेशा अनासर को ना बख्शा जाए। FIA का इस वक्त भी क्रैकडाउन जारी है। पेशावर यादगार चौक में भी अभी कुछ देर पहले मेरी इतला के मुताबिक वहाँ पर क्रैकडाउन किया गया। वो लोग इस सब बहुत तकलीफ़ में मुब्तला हैं, वो सड़कों पर निकल आए हैं हीले बहाने से एहतजाज करने, जिनकी तमाम तर जराइम पेशा कारकर्दगी को इससे बड़ा नुकसान पहुँच रहा है। मैं आपको ये बताती चलूँ कि क्रैकडाउन शुरू होते ही फ़ॉरेन करेंसी स्मगलर्स के ख़िलाफ़ रिमार्केबल 3.5% की अप्रीसिएशन पाकिस्तानी करेंसी की आई अगेंस्ट US डॉलर, मार्किंग अ गेन ऑफ ₹11 इन अ सिंगल डे। 11 रुपये एक दिन में क्रैश हुआ डॉलर, और हमने यकीनन दांतों में उंगली रख ली कि क्या वजूहात हुई, तो पता ये चला कि तमाम तर समरात इस क्रैकडाउन के थे। आर्मी चीफ़ की तरफ से इंस्ट्रक्शंस थी कि किसी को ना बख्शा जाए। अब आज भी डॉलर क्रैश कर रहा है, पाकिस्तानी करेंसी मुस्तहकम हो रही है माशाल्लाह। द रिकवरी ऑल्सो हैड अ रिपल इफेक्ट लीडिंग टू अ सिग्निफिकेंट रिडक्शन इन गोल्ड प्राइसेस बाय 4.5%। सोने की कीमतों में भी 4.5% कमी हुई है। 10,500 रुपये ऑल ओवर। इसकी कल तक फ़ी तोला जो कीमत थी 2,22,300 थी पर तोला, यानी 11.6 ग्राम जो पाकिस्तान में होते। मगर मेरी अभी की इतला के मुताबिक सोना मज़ीद गिर के 2,20,000 कुछ कीमत पर आ चुका है। मैं आपको एग्जैक्टली भी, अभी हमें ग्रुप में एडेड है ज्वेलर्स के, उसमें से भी अभी मेरे पास इंफॉर्मेशन आई है, मैं वो भी बताती हूँ। ऑफिशियल सोर्सेज का कहना है कि मेजर पॉलिसी रिफॉर्म्स जो हैं वो पाइपलाइन में है। पाकिस्तानी अवाम को इसमें कतन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, आपकी फ़ोर्सेस को आपसे मुकम्मल ताउन चाहिए, किसी को फैसिलिटेट ना करें,
آپ کو اگر پتہ ہو کہ کسی کے پاس اس وقت ڈالرز ذخیرہ اندوزی کی اس کی نیت ہے، اس کے پاس موجود ہے، اتھارٹیز کو اطلاع کریں تاکہ آپ کے ملک کا پیسہ آپ کے ملک سے باہر کی سرحدیں نہ دیکھیں، اسی ملک میں ان کو سزا ملے۔ یہاں پر یہ بھی رپورٹس ہیں کہ پاکستانی کرنسی نے 5% تک اور یعنی 16 روپے تک پچھلے 2 دنوں میں استحکام حاصل کیا ہے، اور آج کا بھی دن ملا کر اگر دیکھا جائے تو یہ 20 روپے سے اوپر جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور ایکسچینج کمپنیز ایسوسی ایشن آف پاکستان ECAP کہتے ہیں، یہ ان کا سٹیٹمنٹ ہے، کیئر ٹیکر انٹیریئر منسٹر سینٹر سرفراز بگٹی نے ٹویٹ کیا نیشن وائڈ کریک ڈاؤن کے متعلق، اور ان کے متعلق ہم جانتے ہیں کہ وہ بندہ بالکل بھی کسی قسم کا اگر کہا جائے اس نے کسی قسم کی معافی نہیں دینی، کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں برتنی، تو یقیناً بگٹی صاحب اور تمام تر اس حوالے سے فورسز خراج تحسین کے لائق ہیں۔ اسمگلرز کے اوپر جنہوں نے کریک ڈاؤن انیشیٹ کیا اس کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ ڈائریکٹیوز ہم نے پرائم منسٹر کہنے پہ ایشو کیے ہیں۔ فرنٹیئر کور بلوچستان نارتھ سکسیزفلی تھوارٹڈ شوگر اسمگلنگ اٹیمپٹ ٹو افغانستان آن ٹیوزڈے نائٹ، یعنی پرسوں رات ڈالر تو اسمگل ہو ہی رہا تھا، مگر میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ کچھ دن پہلے میں خود بھی بلوچستان میں تھی 6 دن کے لیے۔ یقین جانیں خواتین اپنے جسم پر چینی باندھ کر اسمگلنگ کی کوشش کرتے ہوئے پائی گئی ہیں، اور میں بتا نہیں سکتی، یقیناً بہت اس میں شرم کا باعث ہوگا میرے لیے خاتون کے حیثیت سے بتانا بھی، کہ سونا اور چینی یہ 2 چیزیں ہیں کہ جس کو افغان خواتین اپنے جسم پر باندھ کر اسمگل کرنے کی کوشش کی جاتی ہیں۔ ہماری اطلاع کے مطابق وہاں جو فورسز ہیں ان کے مطابق ایک افغان خاتون جو کہ آسٹریلیا سے ٹریول کر کے آئی تھی، اور انہوں نے 25 تولے سونا کیری کیا ہوا تھا، 75 تولہ سونا، ان کے جسم پر کوئی جگہ ایسی نہیں تھی جہاں انہوں نے سونا نہ پہن رکھا ہو، اور ان کو اتھارٹیز نے واپس کیا۔ انویسٹیگیشنز چل رہی ہیں۔ افسوس کا مقام ہے اس وقت افغانستان میں افغانی روپی جو کہ پاکستان سے 3 گنا زیادہ طاقتور ہے، یعنی وہاں پر چینی 450-500 روپے کلو کے حساب سے بک رہی ہے، پاکستان میں 200 کے آس پاس، یعنی اس وقت افغانستان میں 1600 روپے سے بھی زیادہ چینی پر کے جی بک رہی ہے، تو پاکستان سے وہ اسمگل ہونے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ میں آپ کو اس کی پکچرز بھی دکھاتی ہوں ابھی ساتھ ساتھ، اور وہ کہتے ہیں کہ چینی اسمگل کرنے کی بھی کوشش ناکام بنا دی ہے۔ اس وقت سخت ترین انسٹرکشنز ہیں ایف سی نارتھ جو کہ بلوچستان پاکستان افغانستان بارڈر کے اوپر ڈپلائڈ ہے، چمن سپرنگ بولدک بارڈر پہ، کہ اگر اس طرح کی کوئی حرکت کامیاب ہوئی تو یقیناً ان سے بھی پوچھ گچھ کی جائے گی۔ آرمی چیف کی طرف سے انسٹرکشنز ہیں، انٹیریئر منسٹری کی طرف سے انسٹرکشنز ہیں کہ کسی کو معاف نہ کیا جائے، اگر پاکستان کا بھی کوئی اہلکار آفیشیل اس میں ملوث ہے قرار واقعی سزا ان کو ملے گی، یہ بھی بڑا کلیئر پیغام ہے۔ انٹر بینک مارکیٹ امپورٹرز اور ایکسپورٹرز نے بڑا واضح رول اس میں پلے کیا ہے۔ لوکل کرنسی جو ہے وہ سٹیبل رہی ہے، اس نے ہاور کیا اراؤنڈ پریویس ڈے کے ریکارڈ کے مطابق 307 اگینسٹ US$، 307، اور آج کی بھی میں ابھی کوشش کروں گی کہ اب جس ٹائم میں ویڈیو ریکارڈ کر رہی ہوں فریش مجھے ریٹ معلوم ہو جائے انٹر بینک کا بھی اور مارکیٹ کا بھی، اوپن مارکیٹ کا بھی۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے جو ڈیٹا شو کیا ہے سلائٹ امپرومنٹ ہے 0.04 اور یعنی 0.122 روپے کا استحکام آج بھی صبح میں آیا، برنگنگ دا کرنسی ٹو 306 یعنی 306 کے آس پاس۔ اب اس کو واپس کہنا یہ ہے اتھارٹیز کا کہ اسمگلنگ کو اس حد تک کریک ڈاؤن کیا جائے گا کہ اس کو واپس میرے اندازے کے مطابق 250 سے 200 کے جو ایک انیشل ریٹ تھا اس کے مطابق لانے کی کوشش بھرپور جاری ہے، اور یہ کریک ڈاؤن نہیں رکے گا جب تک یہ نہیں ہوتا، اچیو نہیں کیا جاتا۔ رینج باؤنڈ ٹریڈنگ ایکٹیویٹی ان دی انٹر بینک مارکیٹ سجیسٹ دیٹ دی کرنسی میں اسٹیبلائز ایٹ اٹس کرنٹ لیول ان دا شارٹ ٹرم، بہت کم وقت میں مزید اسٹیبلٹی پاکستانی روپی کی آئے گی۔ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے جب سے پاور ریزیوم کی ہے مڈ اگست کرنسی نے بہت ہیوج ڈپریسیشن جو تھا وہ اس کو ایکسپیرینس کیا تھا، 6% ایکولنٹ ٹو ₹18.5 اسپیکولیشن ہیڈ بین رائف ان دا مارکیٹ ڈیورنگ دا فائنل ڈیز آف پریویس گورنمنٹ، اور یہ اسپیکولیشن کی جا رہی تھی کہ انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ لون پروگرام کے تحت ڈالر کی اڑان بھرتی جا رہی ہے، جو کہ اب آپ کے سامنے غلط ثابت ہوا، اور یہ سارا قصور پاکستان